बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। SMC उर्दू में खुश आमदीद। नाजरीन, आखिर इसराइल को ऐसी कौन सी आफत आन पड़ी कि वो पूरी दुनिया को छोड़कर पाकिस्तान से ही नाजायज़ इसराइली रियासत को एक जायज़ रियासत तस्लीम करवाना चाहता है? और ऐसा क्यों है कि पाकिस्तान में होने वाले लिसानी और फ़िरकावारियत से भरपूर हर फसाद के पीछे इसराइल का हाथ होता है? आखिर इसराइल हमसे क्या चाहता है? पाकिस्तान और इसराइल दोनों ऐसी रियासतें हैं जो एक नज़रिए पर बनी। पाकिस्तान इस्लाम के नज़रिए पर, जबकि इसराइल यहूदियत और सहवानियत के नज़रिए पर। मगर ये दोनों नज़रियात एक दूसरे का उल्ट हैं और इनका टकराव हमेशा हर दौर में रहा है। क्या में पाकिस्तान के अवाइल में ही ये ऐलान कर दिया गया था कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल की मतनाज़ ममलकत को तस्लीम नहीं करेगा। ये अल्फाज बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के थे। पहले दिन से ही इसराइल पाकिस्तान से खाइफ था और पाकिस्तान का वजूद उसके लिए बायसे तस्लीम नहीं था। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म सर लियाकत अली ख़ान को एक बड़ी रकम बतौर इमदाद का लालच भी दिया गया, जो उस वक्त अरबों डॉलर मालियत की बनती थी। लेकिन शर्त ये रखी गई कि एक बार इसराइल को एक जायज़ रियासत तस्लीम करने का ऐलान करें। मगर लियाकत अली ख़ान ने उसी वक्त बड़ी सख्ती के साथ ये बात वाज़े कर दी कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर ले, ऐसा होना किसी भी सूरत मुमकिन नहीं हो सका और पाकिस्तान कभी जायज़ कानूनी रियासत तस्लीम नहीं करेगा इसराइल को। अब यहाँ पर यह सवाल उठता है कि आखिर इसराइल को ऐसी कौन सी आफत आन पड़ी कि वो सारी दुनिया को छोड़कर पाकिस्तान से ही खुद को क्यों तस्लीम करवाना चाहता था और आज तक यही चाह रहा है कि पाकिस्तान उसको जायज़ रियासत तस्लीम कर ले। ऐसा क्यों है? ये बहुत ही आम से सवालात हैं, मगर इनके जवाबात काफ़ी ख़ास हैं। मोहतरम और प्यारे पाकिस्तानियों, पाकिस्तान बनने के कुछ अरसे बाद ही इसराइल के वज़ीर आज़म डेविड बिन गुरियन ने अपनी सहवनी कौम को खिताब करते हुए कहा कि तुम्हें अरब कौम और अरब ममालिक में से कोई ख़तरा नहीं हो सकता। अगर किसी मुल्क से इसराइल को ख़तरा है तो वो पाकिस्तान है। अगर इसराइल को ग्रेटर इसराइल बनना है तो तुम्हें पाकिस्तान के वजूद को हर हाल में मिटाना होगा। बिन गुरियन की ये नसीहत सहवनी यहूदियों ने नस्ल दर नस्ल परवान चढ़ाई और आज भी इस पर कारबंद हैं और पाकिस्तान को मिटाने के नित नए हरबे तलाश कर रहे हैं। सोचने की बात यह है कि जब आखिर उस वक्त एक गरीब परेशानियों और मसाइल से दो चार लुटे पटे इस मुल्क से इसराइल को क्या खतरा हो सकता था, जबकि उस वक्त हमारे पास उनके जैसे जदीद हथियार और तरबियत याफ्ता अफवाज भी नहीं थी और ना ही एटम बम का कोई तस्वर था। मगर अरब ममालिक उस वक्त भी तेल की दौलत से मालामाल थे और इसराइल को टक्कर देने की पोजीशन में भी थे। लेकिन यहूदियों के कमाल जहानत और चालाकी से अरबों की हुक्मरानों में अयाशी और फहाशी का ऐसा जहर घोल दिया कि वो इसराइल के खिलाफ बोलना भी गुनाह समझने लगे। अरब ममालिक को यहूदियों की बैनुल अक़वामी सरमायादार कंपनियों के जरिए दौलत की रेल पेल में ऐसा मस्त कर दिया गया कि अब उनको इन सब चीज़ों से दूरी मौत से कम नहीं लगती। पाकिस्तान को हर तरह का लालच देकर आजमाने के बाद आखिरकार 1965 में हिंदुस्तान के जरिए पाकिस्तान पर रात के अंधेरे में खून रेज हमला करके बाकायदा जंग का आगाज कर दिया गया और हिंदुस्तान की हर तरह से मदद की गई। मगर अल्लाह ताला ने अर्ज़े पाकिस्तान की पाक अफवाज को गैबी ताकत के जरिए अता फरमाई और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने दुश्मन को मार भगाया। हमारे मुल्क के गद्दार सियासतदान यकीनन बहुत अरसा पहले ही इसराइली मालो दौलत के लिए दीनों मिल्लत को फरोख्त कर चुके होते, लेकिन पाकिस्तानी अवाम की तरफ से आने वाला शदीद रद्द अमल और पाक अफवाज पाकिस्तान की तरफ से सख्त मुखालफत का डर हमेशा इन गद्दार सियासतदानों को ऐसा करने से रोकता रहा, जबकि इन गद्दारों के अर्ज़े पाक को इसराइल और उसके दजाली इदारों का मोहताज बनाने में कोई कसर बाकी न छोड़ी। ये भी इसराइली साजिश ही थी कि 1971 में पाकिस्तान के दो हिस्से हो गए और मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया गया। IMF जैसे दजाली इदारों ने अपने खजानों के मुंह खोल दिए ताकि हमारे गद्दार सियासतदान और हुक्मरान खुलकर पाकिस्तान के खिलाफ माल इकट्ठा कर सकें और आखिर में पाकिस्तान को कमज़ोर और लागर बनाकर पाकिस्तानी अवाम को अपना मोहताज कर लिया जाए। हम लोग यकीनन हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका को बहुत गौर से नहीं पढ़ सके जितना गौर से यहूदियों ने पढ़ा और समझा। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर एक इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है। हम लोग अक्सर इस पर बहस भी करते हैं, लेकिन इसका असल मतलब कम लोग ही जान पाते हैं। दरअसल न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ही असल वजह है कि यहूदी पाकिस्तान के पीछे 70 साल से लगे हुए हैं कि कुछ भी ले लो लेकिन इसराइल की रियासत को तस्लीम कर लो।
نیو ورلڈ آرڈر ایک ایسا نظریہ ہے جو کہ ایک مذہب ہے جس میں حاکمیت صرف دجال کی ہے اور یہودی جو چاہیں وہی ہوگا۔ نیو ورلڈ آرڈر کے تحت دنیا کے ہر ملک کو دجال کے تابع ہونا ہوگا اور ہر ملک کو اپنے آئین اور مذہب سے دستبردار ہونا ہوگا۔ ساری دنیا کا ایک ہی مذہب پر اتفاق ہوگا اور بدلے میں آپ دجالی خزانوں کے مالک ہوں گے، لیکن کرنا وہ ہوگا جو دجال اور اس کے چیلوں کی مرضی ہوگی۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا کیوں ناممکن ہے؟ جواب ذرا توجہ سے سنیے گا۔ اسرائیل کی ریاست وہ ریاست ہے جس سے احادیث مبارکہ کے مطابق مسلمانوں کی آخری جنگ ہوگی۔ اس جنگ کے لیے وہ مجاہدین اور فوجیں جائیں گی جو مشرق میں ہندوستان کو فتح کر چکی ہوں گی۔ یہاں سے یہ فوجیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے روانہ ہوں گی۔ حدیث نبوی کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ ان کے پاس بہترین ہتھیار ہوں گے اور ان کے شہسواروں کی تعریف بھی فرمائی گئی ہے۔ مشرق میں بہترین ہتھیاروں اور بہترین افواج والا مسلمان ملک کون سا ہے یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے ناقص علم کے مطابق حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ شہسوار، پائلٹس اور جہازوں کی طرف یا پھر مسلمانوں کے زیر استعمال ٹینکوں، میزائلوں یا پھر گاڑیوں کے متعلق ہو سکتا ہے۔ واللہ عالم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ہند سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے۔ بقول اقبال، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ ہند میں کون سا ملک اسلام کے نام پر اور اللہ تعالیٰ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے وجود میں آیا اور کن کن عظیم ہستیوں نے اس ملک کے قیام میں کردار ادا کیا یہ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک بار فرض کر لیں کہ پاکستان اسرائیل کو بطور ریاست تسلیم کر لیتا ہے تو پھر جھگڑا کس بات کا؟ کیا ہمارے مقتدر حلقوں میں بیٹھے لوگ یہ نہیں جانتے کہ پاکستان میں ہونے والے ہر فساد کے پیچھے کون ہے؟ اگر ایسا ہی کرنا تھا تو پھر ہمیں اتنی جنگیں کرنے اور امریکہ کو 18 سال سے افغانستان میں برداشت کرنے کی آخر ضرورت ہی کیا تھی؟ ہمیں ایٹم بم بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ضرورت تھی کہ ہمیں مقدس مقامات کی حفاظت کی قسم لینے پڑتی؟ کیا ضرورت تھی اتنی فوج کی؟ یہ ساری دنیا بکھر جائے گی اگر آج اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا جائے اور پاکستان کے خلاف ہونے والی کسی سازش کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ دنیا کی ہر نعمت پاکستان کے قدموں میں ہوگی کیونکہ آپ دین اسلام سے دستبردار ہو چکے ہوں گے اور دجال کا راستہ صاف ہو جائے گا۔ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو یہودی نیو ورلڈ آرڈر میں کامیاب ہو جائیں گے۔ صرف پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو ان اسرائیلیوں یہودیوں کی کارستانیوں کو تسلیم نہیں کرتا۔ 2030 تک اسرائیل کو ہر حال میں نیو ورلڈ آرڈر کو لاگو کرنا ہے۔ اس دوران آپ کو سب سے زیادہ پاک فوج اور ISI کے خلاف کیا جائے گا کیونکہ نیو ورلڈ آرڈر اور دجال کے راستے میں یہی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہی وہ ملک پاکستان جو اسرائیل کے خلاف اقوام متحدہ میں قرارداد پیش کرتا ہے اور اسرائیل کو ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ اسی لیے چند غداروں کے سوا اس ارض پاک پاکستان سے مایوس نہ ہونا کیونکہ یہودی عوام، حکومت اور پاک افواج میں اختلاف کے منتظر ہیں۔ اب یہ آپ پہ منحصر ہے کہ آپ کا کتنا ظرف ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور افواج پاکستان کی حفاظت فرمائے اور دشمن کی گندی نظروں سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔